अपनी अच्छाई को साबित ना करो, वक्त एक दिन इसे खुद साबित कर देगा। नूर ऐसे ही नहीं मिल जाता, तन्हाइयों में भी मोमन बनना पड़ता है। वलदैन राज़ी हो तो अल्लाह भी राज़ी होता है, अगर वलदैन नाराज़ हो तो अल्लाह भी नाराज़ होता है। मुश्किल वक्त में दोस्त की खामोशी धोखा देने के बराबर है। 5 उंगलियां बराबर नहीं होती, लेकिन अगर उनको झुका लिया जाए तो बराबर हो जाती हैं। बाज़ औक़ात ज़िंदगी तब आसान हो जाती है जब हम झुकते हैं और नरम लहजा इख्तियार करते हैं। बहुत कुछ सुन के भी अनसुना करना, बहुत कुछ देख के भी अनदेखा करना, बहुत कुछ बोलना चाह कर भी चुप कर जाना, यही है बर्दाश्त करना, सब्र करना। हर इंसान इस शख्स के सामने खुद को मसरूफ़ ज़ाहिर करता है जिसको वो अहमियत ना देता हो। अगर कोई इंसान एक से ज़्यादा बार आपको ये कहकर नज़रअंदाज करे कि मैं मसरूफ़ हूँ, तो समझ जाएं आप गलत दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं। सारी ज़िंदगी रिश्ते निभाते रहे, लेकिन आपकी एक गलती करने की देर है, आपका सारा खलूस आपके मुंह पर मार दिया जाएगा। कुछ रिश्ते इंसान तोड़ता है और कुछ रिश्ते इंसान को तोड़ कर रख देते हैं। मुश्किल वक्त में साथ छोड़ देने वाला कितना ही अपना क्यों ना हो, दिल से उतर जाता है। खुशी का वक्त भी गुजर जाता है, दुख की घड़ी भी, लेकिन आपका इस्तेमाल किया गया हो, आपको धोखा दिया गया हो, इस तकलीफ से निकलने में ज़माना लगता है। अल्लाह फरमाता है, सबको छोड़कर अंधा एतबार कर लो मुझ पर, यकीन करो मैं अपने वादों का बड़ा सच्चा हूँ। जिंदगी के अक्सर मकामात पर मैंने जाना मेरे साथ अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, और तब भी मुझे अंदाज़ा हुआ कि सिर्फ अल्लाह का होना किस कदर बेहतर है। जानते हो यकीन क्या है? जब इंसान बुरी तरह हार जाए और फिर दिल से आवाज़ आए, कोई बात नहीं, अल्लाह पाक है ना। दरवाजे के बाहर पड़ी बाग की जूते का भी रौब होता है, और बेशक अल्लाह का साथ सबसे बेहतरीन साथ है। वफा होनी चाहिए इंसान में, जवानी और हुस्न तो एक दिन ढल ही जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, देना शुरू कर दो, आना खुद ही शुरू हो जाएगा, इज्जत भी और रिज़्क़ भी। अच्छा वक्त और अच्छे लोग हर किसी के मुकद्दर में नहीं होते, जब भी इनमें से कोई मिल जाए तो इसे ज़ाया नहीं करना चाहिए। जब तुम पर मिट्टी डालकर तुम्हारा मुंह और बदन ज़मीन के 1.5 फुट नीचे दफन कर दिया जाएगा, तुम्हारे पास अपने ईमान के अलावा कुछ नहीं होगा जो तुम्हें बचा सके। हमारी आंखें इस वक्त खुलती हैं जब हमारी आंखें बंद होने वाली होती हैं। अगर कोई आपसे मोहब्बत कर ही बैठा है तो इसे रुलाने से गुरेज करें, क्योंकि इसकी आंखों से आंसू नहीं, कतरा कतरा करके आपकी मोहब्बत बह जाएगी। इसमें वफा दुनिया में समझदार इंसान वही है जो मौत से पहले मौत की तैयारी करे। लोगों का दिल कोई जन्नत तो नहीं जहाँ बसने के लिए आप खुद को इतना थका रहे हैं। जो दिल में राह करते हैं ना, वही दिल के जख्म बन जाते हैं। मोहब्बत की पहचान इज्जत है, जो आपकी इज्जत नहीं कर सकता वो कभी भी आपसे मोहब्बत नहीं कर सकता। आपका खुश रहना ही आपका बुरा चाहने वालों के लिए सबसे बड़ी सजा है। फासलों से कभी फर्क नहीं पड़ता अगर रिश्तों की जड़ें मजबूत हों। मुस्कुराना खुद सीखना पड़ता है, रुलाना तो लोग सिखा ही देते हैं। सुनो, किसी को खो कर भी इसे चाहना हर किसी के बस की बात नहीं। दुनिया का खूबसूरत तरीन शख्स वो है जिसे मुश्किल में आवाज़ देना आसान हो। अगर कोई बिला वजह आपका दुश्मन बन जाए तो मान लीजिए आप में कुछ खास है, सामने वाला आसिफ का शिकार है। दिल से बात करने में और दिल रखने के लिए बात करने में बहुत फ़र्क होता है। कुछ लोगों को मुखलिसी रास नहीं आती, इसलिए वो अपने जैसों में ही जाकर मुतमईन होते हैं। हसद करोगे तो कुछ ना पाओगे, शुक्र करोगे तो गिन ना पाओगे। जब अल्लाह देगा तो बेहतर नहीं बेहतरीन देगा। यकीन रखो, इसके एक हुक्म पर बदल जाएंगे ये जो तकलीफ के दिन हैं। इंसान सिर्फ पैसे से अमीर नहीं होता, असल दौलत इंसान का ईमान, इखलाक, किरदार और अमल है। सब्र का अजर
دیر سے صحیح مگر اللہ کی طرف سے بہترین ملتا ہے۔ یقین مضبوط ہو تو اللہ کا ہر فیصلہ سکون دیتا ہے۔ دنیا میں اگر کسی چیز کو پہلی فہرست پہ رکھنا بہت ضروری ہے تو وہ آپ کا ذہنی سکون، باقی سب عارضی چیزیں ہیں، وقتی ہیں، سب دنیا داری ہے۔ صدقہ ہر بلا کو ٹال دیتا ہے۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا کبھی محتاج نہیں ہوتا۔ لوگوں کے عیبوں سے اس طرح غافل ہو جائیں جیسے نیند کے وقت آپ دنیا سے غافل ہو جاتے ہیں۔ طلق میں دوسروں سے اپنے جیسے ہونے کی توقع مت کرو، کیونکہ تم کسی کا سیدھا ہاتھ اپنے سیدھے ہاتھ میں پکڑ کر نہیں چل سکتے۔ رزق میں عیب نہ نکالو، پسند نہیں تو مت کھاؤ۔ جو نعمت اللہ نے دی ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرو، کیونکہ کسی کو یہ بھی نصیب نہیں ہے۔ ماں باپ کے ساتھ گزرے وقت کی یادیں سنبھال کر رکھنا، کوئی وقت ہوگا وہ بہت یاد آئیں گے، پر لوٹ کر نہیں۔ کتنی عجیب بات لگتی ہے نا، جب تک لوگوں کا آپ سے مطلب ہوتا ہے تب تک میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں، جیسے ہی مطلب ختم لوگ اپنا اصل رنگ دکھانے لگ جاتے ہیں۔ کچھ لوگ بھروسے کے لیے روتے ہیں اور کچھ لوگ بھروسہ کر کے روتے ہیں۔ اپنے وہ نہیں ہوتے جو آپ کی غلطیوں اور رشتوں کا تماشا بنائیں، بلکہ اپنے وہ ہوتے ہیں جو آپ کی غلطیوں پر پیار، مان، بھروسہ، احترام اور ادب کا پردہ ڈالیں۔ اور زندگی کی کچھ شامیں ایسی بھی ہوتی ہیں جہاں سورج کی جگہ اکثر ہم ڈوب جایا کرتے ہیں۔ جب دل گھبرانے لگے اور آنکھوں سے آنسو آنے لگے، صرف ایک کام کرنا، اپنے ہاتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کے لیے اٹھانا، چاہے کچھ نہ کہنا، لیکن اللہ سب سمجھ جائے گا، آپ کے درد کو، آپ کی تکلیف کو، آپ کی ضرورت کو۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو شامل کریں جو آئینہ اور سایہ بن کر ساتھ رہے، کیونکہ آئینہ جھوٹ نہیں بولتا اور سایہ ساتھ نہیں چھوڑتا۔ اپنے خلاف بات کو خاموشی سے سن لینا اور جواب دینے کا حق وقت کو دے دینا۔ یقین مانیے وقت سے بہتر جواب کوئی دے ہی نہیں سکتا۔ قرآن پاک بار بار کہتا ہے، نا امید نہ ہو، کمزور نہ پڑو، غمگین نہ ہو، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ انسان جب اچھا سوچتا ہے تو اللہ خود ہی راستہ بنا دیتا ہے۔ دنیا مکافات عمل ہے، کسی کا صبر ضائع نہیں جاتا۔ یقین رکھیں اللہ نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی آپ کے ساتھ کی گئی ایک ایک اذیت کا بدلہ لے کر رہے گا، اور بے شک وہ بہترین بدلہ لینے والا ہے۔ گھر میں چاہے 10 کمرے ہوں، لیکن سب سے زیادہ رش اس کمرے میں ہوتا ہے جس میں ماں ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کبھی 2 مخلص لوگوں کو جدا نہیں کرتا، جدا تب کرتا ہے جب دونوں میں سے کوئی ایک منافق ہو۔ اللہ کبھی مخلص کو منافق سے نہیں جوڑتا۔ ایک بیٹی اور ایک درخت دونوں کا گھر میں ہونا ضروری ہے، کیونکہ درخت ہمیشہ دھوپ میں سایہ دیتا ہے اور بیٹی ہمیشہ درد میں ساتھ دیتی ہے۔ کوئی صاف دل سے آپ سے جڑا ہے تو اسے یہ احساس مت دلائیں کہ اس نے غلطی کر لی۔ زندگی بھر یاد رہتا ہے، مشکل میں ساتھ دینے والا اور مشکل میں ساتھ چھوڑنے والا۔ زندگی میں سادگی اپناؤ، جتنی سادہ تمہاری زندگی ہوگی اتنی پریشانیاں کم ہوں گی۔ اپنے کچھ لمحوں کے عروج پر غرور نہ کرنا، کیونکہ وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ تعلق رکھنا کوئی کمال نہیں، تعلق نبھانا بہت بڑا کمال ہوتا ہے۔ سچائی اور نیکی کا راستہ دشوار ضرور ہے لیکن منزل بہت خوبصورت۔ برائی کا راستہ بہت آسان سے لیکن منزل تباہی ہی ہے۔